लाहौर को सरसब्ज व शादाब बनाने के मिशन को ब्रेक लग गई। गुज़श्ता 4 माह से किसी मकाम पर दरख्त न लग सके। शहर में 52 मियावाकी जंगल लगाने के बाद शजरकारी का मामला भी गोल हो गया। 3 हाउसिंग स्कीम्स में शजरकारी के लिए एलडीए ने पीएचए को फंड्स न दिए। डीजीपीएचए कहते हैं मियावाकी जंगल और मेगा प्रोजेक्ट से आने वाली रकम मिलने के बाद शजरकारी करेंगे। मेयर लाहौर का 9 जोन्स की गली मोहल्लों के मकीनों को तोहफा। 28 करोड़ 40 लाख की 22 तरक्याती स्कीमों के टेंडर्स जारी कर दिए। 5 जनवरी 2022 को टेंडर ओपन किए जाएंगे और वर्क ऑर्डर अवार्ड होंगे। फंड से शहर के 9 जोन्स में खस्ताहाल सड़कों की तामीर और मुरम्मत की जाएगी। मेयर लाहौर कर्नल रिटायर्ड मुबशर जावेद कहते हैं, टफ टाइम देने के बावजूद काम करते रहेंगे। गुलाब देवी अंडरपास का 98% तामीराती काम मुकम्मल। अंडरपास के बैरल पर एसफॉल्ट कारपेटिंग, तज़ीनो आराइश का काम भी तेजी से जारी। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार मंसूबे का इफ्तिताह करेंगे। चीफ इंजीनियर एलडीए मजहर हुसैन के मुताबिक इफ्तिताह के बाद अंडरपास को अवाम के लिए खोल दिया जाएगा। गुलाब देवी अंडरपास का नाम तब्दील कर दिया गया। पंजाब हुकूमत ने अब्दुस्सत्तार ईधी अंडरपास नाम रखने की मंजूरी दे दी। अब्दुस्सत्तार ईधी को खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए नाम रखा गया। एक 145 यूसी सेक्रेटरीज और 123 नायब कासिद 2 माह की तनख्वाहों से महरूम। डिप्टी डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट का तनख्वाहें देने से इनकार। यूसी सेक्रेटरीज का अनोखा एहतजाज। शहरियों की पैदाश, मौत, निकाह और तलाक के सर्टिफिकेट रोक लिए सालिन ख्वार होकर रह गए। महकमे खजाना ने महकमे बल्दियात को तनख्वाहें न मिलने पर खत लिख दिया। कैंप जेल में एक और कैदी हलाक हो गया। नूर मोहम्मद की अचानक तबीयत खराब हुई। कैदी को तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां वो दम तोड़ गया। पुलिस के मुताबिक पोस्टमार्टम के बाद मौत की असल वजह सामने आएगी। रवामाह लाहौर की जेल्स में 7 कैदी दम तोड़ चुके। 6 कैदी कैंप जेल में पुरअसरार तौर पर हलाक हुए। एक कैदी कोटलखपत जेल में दम तोड़ गया। छह पुलिस अफसरान के तकर्रुर और तबादले। माहम खान को एएसपी न्यू टाउन रावलपिंडी तैनात कर दिया गया। अब्दुल वहाब को एसपी पोटोहा रावलपिंडी लगा दिया गया। बाबा जावेद एसपी रावल टाउन रावलपिंडी में फराइज सर अंजाम देंगे। एएसपी न्यू टाउन बेनिश सलीम को आईजी ऑफिस रिपोर्ट करने का हुक्म। सस्ते यूटिलिटी स्टोर्स भी बेसूद होने लगे। यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ती अशिया ज़रूरिया की किल्लत बरकरार। घी और कुकिंग ऑयल की अदम दस्तियाबी। दाल मूंग, सफ़ेद चने, दाल मसूर और साबुत मसर भी गायब। शहरी कहते हैं हुकूमत ने सब्सिडी दी है तो अशिया की फ्राहमी भी यकीनी बनाए। सर्दी की शिद्दत में इजाफे के साथ ही मछली की मांग बढ़ गई। मछली मंडी में खरीदारों का रश, दुकानदारों की चांदी हो गई। मछली मंडी में सफाई की अबतर सूरत हाल। गंदगी और बदबू के बायस सांस लेना मुश्किल हो गया। शहरों का सफाई के इंतजामात बेहतर करने का मुतालबा। चौधरी परवेज लाही की वजीर आला ऑफिस आमद। सरदार उस्मान बुज़दार से मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर, सियासी सूरत हाल और बल्दियाती इलेक्शन से मुतालिक तबादला ख्याल। सरदार उस्मान बुज़दार बोले, इत्तेहादी जमात के साथ मुशावरत का अमल जारी रहेगा। खुलूस नीयत के साथ इत्तेहाद को आगे बढ़ा रहे हैं। ओपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की एहतसाब अदालत में पेशी। मनी लॉन्ड्रिंग केस में शहबाज शरीफ के शरीक मुलजिम अली अहमद पर फर्द जुर्म आयद। हमजा शहबाज की 1 रोज़ा हाजिरी मुआफ़ी की दरख्वास्त मंजूर। नैब गवाहान 10 जनवरी को तलब। रमज़ान शुगर मिल रेफरेंस में हमजा शहबाज की बरियत की दरख्वास्त पर नैब का जवाब जमा। अदालत ने वकला को बहस के लिए तलब कर लिया। नैब ने आशियाना इकबाल रेफरेंस में भी जवाब जमा करवा दिया। शहबाज शरीफ के शरीक मुलजिमों इम्तियाज हैदर और बिलाल कदवाई की बरियत की दरख्वास्तें मुस्तरद करने की इस्तदा कर दी। अदालत ने अदम शहद की बिना पर केसेस आगे नहीं बढ़ रहे। लीगी रहनुमा अताउल्लाह तारड़ की मीडिया से गुफ्तगू।
افغانستان کا معاملہ بہت گھمبیر ہے، وہاں کے عوام بے روزگار ہو چکے، ان کی امداد کا معاملہ بڑا سنگین ہے، لوگوں کو روٹی اور ادویات کے لالے پڑ گئے ہیں، عالم اسلام سمیت پوری دنیا کا فرض بنتا ہے کہ افغان عوام کی مدد کرے۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی احتساب عدالت میں پیشی کے بعد میڈیا سے خصوصی گفتگو۔ دنیا میں ہر جگہ انتہا پسندی بڑھ رہی ہے۔ انتہا پسندی کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ خوف کی فضا قائم کرنے کے بجائے معاملات پر بحث ہونی چاہیے۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کا یونیورسٹیز کو درپیش چیلنجز پر سیمینار سے خطاب۔ گورنر پنجاب کی ویٹرنری یونیورسٹی کے 12ویں کانووکیشن میں بھی شرکت۔ 2764 گریجویٹ اور 732 ایم فل کی ڈگریاں تقسیم۔ نمایاں پوزیشن حاصل کرنے پر 131 طلبہ کو میڈلز اور شیلڈ سے نوازا گیا۔ نیا بلدیاتی نظام اتحادی جماعتوں کی مشاورت سے تشکیل دیا گیا، اختیارات کی نچلی سطح پر منتقلی کو یقینی بنایا گیا، بلدیاتی اداروں کو مکمل سیاسی، انتظامی اور مالی اختیارات دیے جائیں گے۔ وزیر بلدیات پنجاب میں محمود رشید سے امریکی کونسل جنرل کی ملاقات، امریکی کونسل جنرل نے نئے بلدیاتی نظام کو سراہا۔ آج دنیا پاکستان کے اقدامات کی تعریف کر رہی ہے۔ 40 سال بعد پاکستان کو OIC کی میزبانی کا موقع ملا۔ پاکستان نے افغان عوام کے لیے آواز اٹھائی۔ OIC نے افغان بھائیوں کو تنہا نہ چھوڑنے کا عزم کیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے مسلم امہ کو متحد ہونے کا پیغام دیا۔ گورنر ہاؤس میں وزیر اعظم کی معاون خصوصی شہباز گل کی میڈیا سے گفتگو۔ حکومت کو ہماری نہیں اپنی فکر کرنے کی ضرورت ہے، احتساب اور EVM سے اقتدار میں دوبارہ آنا چاہتے ہیں، احتساب کا ڈھول اب کوئی نہیں سنے گا۔ لیگی رہنما عاصمہ بخاری حکومت پر برس پڑی، بولی عوام نے احتساب کا تماشا مسترد کر دیا ہے، حکومت پنجاب میں بلدیاتی الیکشن نہیں کرانا چاہتی۔ ڈینگی کا زور کم ہو گیا، پنجاب بھر میں ڈینگی بخار سے کوئی ہلاکت نہیں ہوئی۔ لاہور میں ڈینگی کے 6 مریض رپورٹ، کنفرم مریضوں کی تعداد 18,466 ہو گئی۔ پنجاب بھر کے سرکاری اسپتالوں میں ڈینگی کے 128 مریض زیر علاج۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کا جینیٹک ڈس آرڈر بارے ٹاسک فورس بنانے کا حکم۔ موروثی بیماریوں کی روک تھام کے لیے ٹاسک فورس اہمیت کی حامل ہے۔ جینیٹک ڈس آرڈر کی کاؤنسلنگ پر کام جاری ہے۔ ڈاکٹر یاسمین راشد کا اجلاس سے خطاب۔ ہائی کورٹ میں ریور راوی اربن پروجیکٹ کے خلاف درخواستوں پر سماعت۔ اتھارٹی کا ماسٹر پلان بلیک لسٹ کمپنی سے کرائے جانے کا انکشاف، جو ماسٹر پلان پیش کیا گیا وہ LDA سے منظور شدہ نہیں لگتا، عدالت کے ریمارکس۔ روڈا کے وکیل نے جواب جمع کرانے کے لیے مہلت مانگ لی ہے۔ گاڑیوں کو اوپن لیٹر پر چلانے والے ہو جائیں ہوشیار۔ محکمہ ایکسائز نے وہیکل ٹرانسفر کے لیے بائیو میٹرک سسٹم کی تیاریاں مکمل کر لی۔ 1 جنوری سے گاڑیوں کا ٹرانسفر بائیو میٹرک سسٹم کے تحت ہوگا۔ کسان اتحاد کے وفد کا احتجاج مؤخر کرنے کا اعلان، چیف سیکرٹری کامران علی افضل سے کسان اتحاد کے وفد کی ملاقات۔ چیف سیکرٹری کہتے ہیں مسئلہ بتائے بغیر سڑکوں پر آنے کا کوئی جواز نہیں، حکومت کاشتکاروں کے مسائل حل کرنے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ سیکرٹری صحت عمران سکندر بلوچ کی زیر صدارت اجلاس۔ ہیلتھ کیئر کی جانب سے نئی بھرتیوں کے عمل کا جائزہ لیا گیا۔ پروموشن، پینشن اور انتظامی امور کو شفاف بنیادوں پر یقینی بنانے کے لیے ہدایت جاری۔ سیکرٹری صحت کہتے ہیں ایڈ ہاک پر ہونے والی بھرتیوں کو مکمل طور پر شفاف بنایا جائے۔ جوہر ٹاؤن میں بے ہنگم ٹریفک کو کنٹرول کرنے کا چیلنج، G1 مارکیٹ جوہر ٹاؤن کی ریماڈلنگ کرنے کا فیصلہ۔ پارکنگ کے انتظامات کے لیے شعبہ انجینئرنگ نے ڈیزائن کی تیاری شروع کر دی۔ لبرٹی مارکیٹ کی طرز پر مارکیٹ کے چاروں اطراف میں پارکنگ دی جائے گی۔ 200 موٹر سائیکلز اور رکشے کے پارکنگ سٹینڈ بنائے جائیں گے۔
FBR in action, अधूरी इनकम टैक्स रिटर्न जमा करवाने वाले फाइलर्स के गिर्द घेरा तंग। ऑडिट एंड अकाउंट्स स्टेटमेंट जमा न कराने वालों से तफसीलात तलब। 15 रोज तक तफसीलात जमा न कराने पर साल 2020 की रिटर्न तस्लीम नहीं होगी। यूनाइटेड क्रिश्चियन हॉस्पिटल में क्रिसमस की तकरीब, सूबाई वजीर अक़लियती अमूर एजाज आलम की खुसूसी शिरकत। शुरका के साथ मिलकर क्रिसमस केक काटा। कहते हैं मजहबी अक़लियतों के लिए रिकॉर्ड तरक्याती मंसूबों पर काम जारी है। कारोबारी हफ्ते के पहले रोज सराफा बाजारों में तेजी। सोना 400 रुपए तोला महंगा हो गया। खालिस सोने की कीमत 1,25,100 रुपए तोला हो गई। चांदी की कीमत 1,450 रुपए तोला पर बरकरार। ग्रेटर इकबाल पार्क में टिकटॉकर खातून से बदसलूकी का केस। सेशन अदालत ने मुलजिम आमिर सुहेल उर्फ रैम्बो की दरख्वास्त जमानत खारिज कर दी। पुलिस ने तफ्तीशी रिपोर्ट में रैम्बो को मरकजी मुलजिम करार दे रखा है। गुलकारा मीशा शफी के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने से मुतालिक दरखास्त। हाईकोर्ट ने मीशा शफी के वकील को कल तक दलाल जारी रखने की हिदायत कर दी। जस्टिस तारिक सलीम शेख ने मीशा शफी की दरखास्त पर समाअत की।